अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में तारीख़ करबला का और ख़ानवादे अहले बैत का एक जावेदानी किरदार पेश करूँगी। बीबी उम्मुल बनीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रवायत है कि बाद अज़ विसाल जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा मौलाए कायनात के ऊपर एक सुकूत तारी था। ऐसे में एक दिन उनके बड़े भाई अकील रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ़ लाए और उन्होंने अपने भाई को अक़्द सानी का मशवरा दिया। मौलाए कायनात ने फरमाया कि अच्छा, फिर मेरे लिए एक शुजा और दिलेर और दिलावर कबीले की हस्ती ढूंढो जो मेरे हुसैन के लिए ऐसा फर्जंद दे सके जो मैदान करबला में अपनी जान निछावर करे। जनाब अकील ने फरमाया कि भाई, मेरी नज़रों में एक कबीला है, कबीला बनी कलाब। इसके सरदार की बेटी है फातिमा बिनते कलाबिया। अगर आप इजाज़त दें तो मैं फातिमा बिनते कलाबिया का रिश्ता दूं। ये कबीला अपनी दिलावरी में, अपनी शुजाअत में, अपनी घुड़सवारी में, अपनी तीरंदाजी में बेमिसल और यकता है और ये सहरा नशीन शरीफ लोग हैं। यहाँ मैं बता दूं कि जनाब अकील जो थे वो माहिर अंसाब कहलाते थे, यानी हसब नसब को जांचने वाले माहिर कहलाते थे। और ये चटाई बिछा लेते थे, जब आते थे तशरीफ़ लाते थे, चटाई बिछा के मस्जिद नबवी में पहले 2 रकत नमाज पढ़ते थे। फिर जो लोग इनके इल्म से फैज़याब होने के लिए आए हुए होते थे मस्जिद नबवी में, वो लोग इनके करीब आ जाते थे। फिर ये हसब नसब के मुतालिक से आगही देते थे। चुनांचे मौलाए कायनात की मर्जी के मुताबिक ये पहुंचे कबीला बनी कलाब के सरदार हज़ाम बिन खालिद के पास। हज़ाम उस वक्त अपने खैमे के बाहर बैठे हुए थे अपने रफ़ाक़ा के साथ। जनाब अकील को देख के उन्होंने बड़ी खुशी का इजहार किया और फिर आने का मुद्दा पूछा। जनाब अकील ने बताया कि मैं अपने भाई अमीरुल मोमिनीन का रिश्ता लेकर आया हूँ आपकी बेटी के लिए। उस वक्त हज़ाम बिन खालिद के ऊपर एक शादी मर्ग की कैफियत तारी हो गई। वो उठ के अपने खैमे के अंदर गए जहां उनकी अहलिया बीबी उम्मुल बनीन के बालों में कंघी कर रही थी। उन्होंने अपनी अहलिया से कहा कि सुनती हो कि अमीरुल मोमिनीन का रिश्ता आया है हमारी बेटी के लिए। क्या तुम अपनी बेटी को इस काबिल समझती हो कि वो जाके खानवादे अहले बैत में अपनी कनीज़ी का हक अदा कर सके, क्योंकि वो मरकज़े वही है, उनका घर बैतुल शरफ है। तो उनकी अहलिया समामा ने कहा कि हाँ हज़ाम, मैंने अपनी बेटी को ऐसी परवरिश और पर्दाख्त की है कि ये यकीनन अमीरुल मोमिनीन के घर की कनीज़ी के लायक है। आप इस रिश्ते के लिए हाँ कर दीजिए। फिर उन्होंने उम्मुल बनीन से पूछा रिश्ते की बाबत। उम्मुल बनीन ने खामोशी से खुशी के साथ रजामंदी दे दी। फिर जल्द ही वो मुबारक साथ भी आ गई जब बीबी उम्मुल बनीन मौलाए कायनात की दहलीज पर मौजूद थी। आपने चौखट पे पहुंच के चौखट पे सजदा किया और घर के अंदर जाके बारी बारी हसनैन करीमैन को और बीबी ज़ैनब को और बीबी उम्मे कुलसूम को गले लगाया और कहा कि मैं तुम्हारी कनीज बन के आई हूँ, मैं तुम्हारी माँ की जगह नहीं ले सकती हूँ, मैं तुम्हारी कनीज बन के आई हूँ।
پھر جب جناب عباس آپ کی آغوش مبارک میں آئے تو مولا کائنات نے گود میں لے کر سینے سے لگایا، اذان و اقامت کہی اور اللہ تعالیٰ کا شکرانہ ادا کیا۔ اس کے بعد آپ کو پروردگار عالم نے 3 بیٹے اور 1 بیٹی اور عطا کی۔ آپ کے چاروں بیٹوں نے میدان کربلا میں جناب ابا عبداللہ کے اوپر اپنی جان نچھاور کی، جن میں جناب عباس علیہ السلام کی وفا اور شہادت تو ہم اہل تشیع کے یہاں بچے بچے کو حفظ رہتی ہے، حفظ کروا دی جاتی ہے پیدا ہوتے ہی۔ اور آپ کی بیٹی جو تھی صاحبزادی بی بی رقیہ، وہ یہاں پر جلوہ افروز ہیں لاہور میں بی بی پاک دامن کے نام سے۔ ان کا واقعہ بھی مشہور، معجزہ بھی مشہور زمانہ معجزہ ہے، جو آج 1400 سال گزرنے کے باوجود بھی نہ اس کی آب و تاب میں کمی آئی ہے، نہ اس کی شہرت میں کمی آئی ہے۔ یہ وہ واحد بی بی ہیں جو کہ ام البنین کی بیٹی، جنہوں نے کہ پردے غیب میں جا کے، تہہ زمین میں جا کے اسلام کا ایسا بول بالا کیا اس خطے میں کہ اسلام آپ کی پہچان بن گیا۔ اسلام کے نام پہ آپ نے اپنے آپ کو قربان کیا، اور آپ نے ایک ہندو راجا کے دربار میں حاضری دینے بالکل بھی اپنے آپ کو ہمت نہیں کی، اور وہیں زمین شق ہو گئی اور آپ زیر زمین چلی گئی۔ پروردگار عالم ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم سب بھی اپنے صراط مستقیم پہ قائم رہیں ہمیشہ۔ اب میں پھر اپنے سبجیکٹ پہ واپس آتی ہوں۔ بی بی ام البنین، آپ کا جاویداں کردار، کربلا، میدان کربلا اور آپ کا جاویداں کردار۔ جب میدان کربلا میں جنگ کا آغاز ہوا اور باری باری آپ کے بچے شہید ہوتے گئے، آپ کو اطلاع دینے والے نے اطلاع دی، ایک بیٹا شہید ہوا تو آپ نے پوچھا میرے ابا عبداللہ خیریت سے ہیں؟ دوسرا بیٹا شہید ہوا، آپ نے کہا حسین کی خبر دو مجھے۔ تیسرا بیٹا شہید ہوا، آپ نے کہا حسین کی خبر دو مجھے۔ یہاں تک کہ جناب امام حسین علیہ السلام باغ عدن کو کوچ کر گئی آپ کی روح، اور آپ کو جب بتایا گیا تو آپ نے بلند چیخ کے ساتھ گریہ کیا۔ اور اس کے بعد معرکہ کربلا گزرنے کے بعد آپ کی یہ کیفیت تھی کہ آپ نے تمام عمر، جتنے دن آپ حیات تھیں، آپ نے چھاؤں میں بیٹھنے کا ایک لمحہ بھی چھاؤں میں نہیں بیٹھی آپ۔ یہاں تک کہ ایک دن جناب سید سجاد نے کہا، فرمایا اے میری جدہ، بہت تیز دھوپ ہے، آپ کی طبیعت بگڑ جائے گی، آپ اندر تشریف لے چلیے حجرے میں۔ جناب سید سجاد وہاں سے چلے گئے کہہ کے آپ نے گریہ کیا بی بی ام البنین نے، اور خداوند کریم سے مخاطب ہو کے فرمایا اے میرے پروردگار، میرا ایک امام سے وعدہ ہے کہ میں تمام عمر دھوپ میں ہی بیٹھوں گی، چھاؤں میں نہیں بیٹھوں گی۔ اب دوسرے امام کا حکم ہے کہ مجھے چھاؤں میں چلا جانا چاہیے۔ پروردگار، میں وعدہ خلافی نہیں چاہتی ہوں، اپنے امام سے کیا ہوا وعدہ خلافی نہیں چاہتی ہوں، وعدہ خلافی نہیں چاہتی ہوں۔ یہ کہہ کے آپ جیسے ہی اٹھنے لگیں، بروایت آپ وہیں پہ گر پڑیں اور آپ کی چیخ ایک بلند ہوئی۔ جناب سید سجاد نے آ کے دیکھا تو آپ کی روح قفس انصری سے پرواز کر چکی تھی۔ آپ کا وعدہ پورا ہو گیا تھا، آپ چھاؤں میں نہیں بیٹھی۔